अस्सलाम वालेकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। सुप्रीम कोर्ट में सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशस्तों से मुतालिक केस की समाअत के दौरान जहाँ अहम कानूनी और आइनी निकात उठाए जा रहे हैं, वहीं पर जज साहिबान की जानिब से भी दिलचस्प और मायने खेज रिमार्क्स सामने आ रहे हैं। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने रिमार्क्स दिए कि तहरीक इंसाफ केस में फरीक है ना कोई मुंतखब नुमाइंदा अदालत के सामने। केस सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का है कि मखसूस नशस्तें दी जाएं। जो केस हमारे सामने ही नहीं, उस हवाले से बहस क्यों की जा रही है? इलेक्शन कमीशन के फैसले अच्छे भी होंगे, बुरे भी। जो फैसला चैलेंज ही नहीं हुआ, उसे अच्छा या बुरा कैसे कह सकते हैं? जस्टिस मुनीब अख्तर ने रिमार्क्स दिए कि मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और JUIF समेत दीगर जमातों को मखसूस नशस्तें दी गईं, ताहम PTI उम्मीदवारों को मखसूस नशस्तें देने के लिए अलग उसूल अपनाया गया। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने रिमार्क्स दिए कि इलेक्शन कमीशन के पास तो अरकान असेंबली को आज़ाद डिक्लेयर करने का इख्तियार नहीं। जस्टिस अतहर मिनल्लाह ने रिमार्क्स दिए कि इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है कि वोटर के हक का तहफ़्फ़ुज़ करे। हक़ाइक़ सबको खुलकर बताने चाहिए। आज आइन की पासदारी नहीं हो रही। हमने बतौर सुप्रीम कोर्ट सर रेत में दबा लिए हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि आला तरीन अदालत होते हुए सुप्रीम कोर्ट का काम है कि अवाम हक़ राय दही का दिफा। बुनियादी सवाल यही है कि इलेक्शन कमीशन किसी को खुद कैसे आज़ाद करार दे सकता है? इलेक्शन कमीशन ने किस बुनियाद पर सियासी जमात के उम्मीदवारों को आज़ाद करार दिया? लाखों अफराद ने वोट दिया, उनके हक का तहफ़्फ़ुज़ करना ज़रूरी है। उम्मीदवारों ने खुद को तहरीक इंसाफ से अलग नहीं किया। जस्टिस आयशा मलिक ने दरियाफ्त किया कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल अपना केस जीते या हारे, दूसरी जमातों को इससे क्या फ़ायदा होगा? मखसूस नशस्तें मुतनासिब नुमाइंदगी के उसूल पर ही मिल सकती हैं। मुतनासिब नुमाइंदगी के उसूल से हटकर नशस्तें नहीं दी जा सकती। मुतादिद आइनी माहिरीन के मुताबिक PTI के पास काबिल वकला मौजूद हैं, मगर इसके बावजूद वो इस मामले पर बेहतर कानूनी हिकमत अमली तैयार नहीं कर सके। इलेक्शन कमीशन ने PTI के हिमायत याफ्ता उम्मीदवारों को पार्टी उम्मीदवार के तौर पर कबूल करने से इनकार कर दिया। ताहम इलेक्शन कमीशन के अहकामात के खिलाफ किसी ने भी सुप्रीम कोर्ट से रुजू नहीं किया। आज सुप्रीम कोर्ट ने इस केस की समाअत जुमेरात की सुबह 11:30 बजे तक मुलतवी कर दी। गुज़िश्ता 2 दिन की समाअत, दिए गए रिमार्क्स और मामलात जहां बार बार आज़ाद उम्मीदवारों और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही सवालिया निशान बनी रही, इसी पर गुफ्तगू करेंगे। पैनल में हमारे साथ है हसन निसार, अबसार आलम, इफ्तिखार अहमद और शहजाद चौधरी साहब। आप चारों का बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम का पहला सवाल आप सभी के लिए, क्या आज़ाद उम्मीदवारों ने इंतखाबात जीतने के बाद सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शामिल होकर सियासी खुदकुशी की? अबसार साहब, PTI बतौर रजिस्टर्ड जमात मौजूद थी। फैसला निशान वापस लेने का था। 13 जनवरी का सुप्रीम कोर्ट का फैसला और फिर 2 फरवरी का इलेक्शन कमीशन का फैसला। आज़ाद उम्मीदवार क्यों सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में गए? क्या गलत फैसला कर बैठे? जाहिर है, जो आपने प्रोसीडिंग्स देखी हैं सुप्रीम कोर्ट की पिछले 2 दिनों में, कल और आज, उससे कुछ बातें बहुत वाज़ेह होकर सामने आ गई हैं। एक तो ये कि दर्शन ऊंचे और पकवान फीके वाली बात है। इतने बड़े बड़े नाम वकला के, लेकिन हम वहाँ पे लगता है कि ना तैयारी करके आए हैं, ना ही वो संजीदा हैं इस मामले को लेके। और उससे बहुत अफसोस हुआ है कि इस मुल्क के जो इंटेलिजेंशिया है सो कॉल्ड, क्या उसकी क्वालिटी ये है कि पूरी कौम एक बहरान में मुब्तला है। इतने सालों से मुसलसल कोई ना कोई मामला चलता रहता है, लेकिन पता ही नहीं चलता था अदालतों में हो क्या रहा है। अब पता चलता है कि अदालतों में क्या हो रहा है। तो खैर, एक तो ये चीज़ वाज़ेह होकर बाहर आ गई है। दूसरी बात ये है कि मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर्स जो हैं वो बदकिस्मत हैं। वो बदकिस्मत इसलिए हैं कि उनको जो लीडरशिप मिली है, उसमें से आधी लीडरशिप जो है वो एरोगेंस है। उनमें एरोगेंस बहुत है, तकब्बर बहुत है, अपने आप को सबसे बेहतर समझते हैं, दूसरों को कमतर समझते हैं। और दूसरे जो अपने आप को अक्लमंद ज़्यादा समझते हैं, उन्होंने सोच समझ के कोई फ़ैसला ही नहीं किया। ये दोनों जब तकब्बर और बेवकूफ़ी मिल जाए तो फिर यही होता है जो PTI के साथ हो रहा है। जिस तरह के गलत फ़ैसले मुसलसल किए, अजम्पशंस पे किए। आप सोचें कि सलमान अकरम राजा साहब जैसा सीनियर वकील कह रहा है कि उस वक्त ये लगता था कि PTI पे बैन लग जाएगा, इसलिए हमने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शमूलियत इख्तियार कर ली। अब आप बताएं, पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट का 13 मेंबर, तमाम जजेस सुप्रीम कोर्ट के वहाँ बैठे हुए हैं। इतना बड़ा केस है, बहरान का मुल्क शिकार है, सियासी और मुआशी अदम इस्तेहकाम है इस केस की वजह से। और वहाँ पे पता चला है कि अजम्पशन एक थी, अजम्पशन की बुनियाद पे आपने खुदकुशी कर ली, कुएं में छलांग लगा दी कि ये हो जाए।
भाई होने देते, और अगर आपको कोई कन्फ्यूजन थी इलेक्शन कमीशन के फैसले पे तो सुप्रीम कोर्ट में जाते, लड़ते। ये जो हम तो समझते थे कि जो लीगल माइंड्स होते हैं ये ईगल माइंड्स होते हैं, बड़े शार्प होते हैं, बड़े तेज़ होते हैं, लेकिन बड़ा मायूस किया है। सियासी मामलात जब भी गैर सियासी लोगों के पास जाएंगे आयशा जी, तो यही हाल होगा जो हो रहा है। और देख लें वकील बहुत अच्छे लोग होते हैं, बहुत पढ़े लिखे लोग होते हैं, लेकिन गैर सियासी होते हैं, उनसे सियासी फैसले करवाएंगे तो यही नतीजे निकलने थे। और जहां तक एक और बात मैं करना चाहता हूँ सर, एक बात बताइएगा, आपने जो सियासी बहस की बात की, क्या वहां पर सियासी बहस हो रही है या कानूनी दलाइल, आईन और कानून के मुताबिक मामले को हैंडल किया जा रहा है, ये जो 2 दिन में हमने देखा है? कुछ जजेस तो कानूनी मामलात पे ही बात कर रहे हैं, लेकिन हम देख रहे हैं कुछ जजेस सियासत में भी ज़्यादा दिलचस्पी ले रहे हैं, और वकला तो सारा वो ज़्यादातर कानून की बात कम ही की है, सब ने सियासत की बात की है। मसलन मैं मुसलसल एक बात सुन रहा था, एक जज साहब फरमा रहे थे आप सच बोले ना, आप बताएं ना कि क्या हुआ था, आपको नहीं पता क्या हो रहा था। मैं ये सोच रहा था कि जज साहब हिम्मत करके खुद ही बता दें क्या हो रहा था। जब इतनी दफ़ा बार बार 2 दिन से एक बात कर रहे हैं, पता तो हमें भी सब कुछ है कि क्या हो रहा था, लेकिन इस वक्त कानूनी मसाइल हैं, आइनी मसाइल हैं, एक गंभीर सूरत हाल है। उसमें मैं ये समझता हूँ कि जजेस को कम अज़ कम, मुअज़्ज़ज़ जजेस हैं सारे, लेकिन अब टीवी पे सब कुछ आ रहा है, तो मेरा ये हक़ है कि मैं ये कहूँ जो मुझे महसूस हो रहा है कि इस कौम को जिस बुरी तरह तकसीम किया गया है उसका सबसे गहरा असर जजेस और इस्टेब्लिशमेंट पे हुआ है, और वो नज़र आ रहा है, और वो बहुत ख़तरनाक है। मीडिया की डिवीज़न भी इतनी ख़तरनाक नहीं है क्योंकि मीडिया का तो सियासत से ताल्लुक़ है, लेकिन जब जजेस और इस्टेब्लिशमेंट तकसीम हो जाएं तो फिर यही होता है जो हो रहा है। और मैं उस पर ये बात ये करना चाह रहा था कि जो इलेक्शन कमीशन के फैसले पे सब ने काजी फायज़ ईसा साहब को टारगेट किया, हालांकि मैं समझता हूँ कि काजी फायज़ ईसा साहब एक मिसअंडरस्टूड इंसान है। उन्होंने इसके बावजूद उन पर कितनी गंदी कैंपेन चलाई गई, ये केस पे उन्होंने फुल कोर्ट बना दी ताकि किसी को कोई एतराज़ ना रहे, उसको मुसलसल लाइव दिखाया जा रहा है, इतनी ट्रांसपेरेंसी उन्होंने इंश्योर की है। और वो बार बार एक बात कर रहे हैं, बाकी जजेस भी अब तो कर रहे हैं, कि उनके बल्ले वाले फैसले की गलत तशरीह की गई, और किसने की? पीटीआई के वकला लीडरान ने की, और उनकी नालायकी थी कि उसकी सही तशरीह नहीं की, और सही वो जीतने के बाद पीटीआई में आ जाते थे कि वोटर्स को मैं क्यों कहा, वोटर्स ने इसके बावजूद के बल्ले का निशान नहीं था, उनको पता नहीं, हर उम्मीदवार के पास अलग इंतखाबी निशानात थे, फिर भी वो घर से निकला, मेहनत की, उसने जाना कौन है उसका उम्मीदवार, उसका क्या निशान है, और जाके ठप्पा लगाया, लेकिन कामयाब भी करवा दिया उसने। लेकिन उसके लीडरशिप उस फसल को सही तरीके से काट के महफूज नहीं कर सके। ये वोटर का कसूर नहीं है, ये उस लीडरशिप का कसूर है। तो ठीक हो गया, मगर जाहिर बात है उस वक्त पे एक लीडरशिप गैप भी मौजूद था। वकला वकालत करते या सियासत करते वो शायद समझ ना पाए। हसन निसार साहब, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शामिल होने की बजाय आज़ाद उम्मीदवारों को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में ही शामिल होना चाहिए था, वो क्यों ना शामिल हुए जबकि एक रजिस्टर्ड पार्टी थी और मौजूद थी? मेरा फोकस आपके 2 लफ्ज़ हैं जो मेरा ख्याल है जज साहब ने फरमाए, सियासी खुदकुशी। जी, बॉटम लाइन यही है जो मेरी समझ में आई है। ये कुछ ज़्यादा ही लाउड और लोडेड स्टेटमेंट और एक्सप्रेशन है, ये याद रखें। खुदकुशी के बाद तो कोई दोबारा दिखाई नहीं देता, तो नज़र ही नहीं आता, वो ज़ेरे ज़मीन चला जाता है। लेकिन ये एक फेज़ है, ये दिखाई भी बहुत देंगे और सुनाई भी बहुत देंगे। सियासी खुदकुशी वाला काम जो है, देखें बात सुने, एक मुहावरा है, इट इज़ नेवर द एंड टिल इट इज़ द एंड। मैच तो जारी है। खुदकुशी तो उसे कहते हैं जब कोई सियासतदान अवाम की नज़रों से गिर के उनकी नफरत का शिकार हो जाए, वो होती है खुदकुशी। ये बाकी तो फेजेज हैं। अच्छा, वहाँ जो टर्म इस्तेमाल हुई है उसे खुदकुशी कहा गया। ये सवाल बनाते हुए हमने उसको इस तरीके से लिखा है क्योंकि हम पॉलिटिकली उसको एनालाइज कर रहे हैं, पर वहाँ जो टर्म इस्तेमाल हुई वो खुदकुशी की है। हाँ। इसको क्लियर कर लेते हैं। जी हाँ, तो गलत है, वो लोडेड है और लाउड है। कुछ चांसेस हैं कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल जो मांगने गई है वो उनको मुयस्सर हो जाएगा, आपको लगता है? मेरे लिए इट इज नॉट इम्पोर्टेंट एट ऑल। मेरी नजर है सारे खेल के अंजाम पे, ये मैच के दौरान है, बस ठीक है। फिर ठीक है, फिर वो अंजाम तो हम सभी देखेंगे जो एक्चुअल अंजाम होना। इफ्तिखार साहब, मैं आपकी जानिब आऊं।
دو فیصلے، ایک 13 جنوری کا تھا جس کے اوپر یہاں بات ہوتی رہی، ایک 2 فروری کا الیکشن کمیشن کا تھا، وہ بھی سوالیہ نشان بنا رہا. اب سب کی نظریں سپریم کورٹ پر ہیں. سنی اتحاد کونسل یہ مخصوص نشستیں مانگنے وہاں پہنچی ہے. کتنا اہم فیصلہ رہے گا پاکستان کی سیاست کے لیے؟ بہت سی اہم ترامیم متوقع ہیں، ریمارکس بہت ہی مختلف قسم کے سامنے آ رہے ہیں. دیکھیں جہاں تک ترامیم کو ہم زیر بحث لانا چاہ رہے ہیں، یہ عجیب سی بات لگتی ہے. نہیں، ترامیم کو بحث میں نہیں لانا چاہ رہے، مطلب یہاں جو بھی فیصلہ آئے گا وہ آپ کی پارلیمان کے اندر نمبر گیم کلیئر کرے گا. کل کو کوئی بھی فرض کریں ایسا نہیں ہوتا جو آپ کی خواہش ہے، ہاں جی، اور فیصلہ دوسری جانب چلا جاتا ہے اور فیصلہ سنی کونسل کے اتحاد کی طرف چلا جاتا ہے، تو ان کے پاس بھی تو کوئی ایسی تبدیلی نہیں آ جائے گی، کوئی حکومت ٹاپل ہو جائے، سینٹ میں کوئی تبدیلی آ جائے، پنجاب کی حکومت ہی ختم ہو جائے، مرکز میں حکومت ٹوٹ جائے، ایسا کچھ بھی نہیں ہونے جا رہا. ایک بات بڑی اہم ہے، وہ یہ ہے کہ واقعی یہ عجیب سا لگا، اتنے پڑھے لکھے لوگ، اتنے اچھی انگلش کی الفاظ کا چناؤ کرنے والے لوگ، گھنٹوں بولنے والے لوگوں کے پاس ڈیپتھ میں کچھ بھی نہیں تھا. مطلب یہ سوال بڑا بنیادی ہے. جب پی ٹی آئی پارٹی تھی لسٹ میں، پارٹی تو بین نہیں ہوئی تھی، تو پھر اس کی موجودگی میں یہ فیصلہ کیوں کیا گیا؟ اور اس جماعت کے بارے میں فیصلہ کیا گیا جس کا صدر پہلے الیکشن لڑا پچھلا، وہ کیسے اس کے نتائج نکلے، ہار گیا، پھر دوبارہ لڑا، انڈیپینڈنٹ لڑا، وہ خود ہی کنفیوز ہے. اور آپ اس پارٹی میں چاہتے ہیں. مجھے نہیں پتا اس ملک میں کیا بحث ہو رہی ہے اور اس بحث سے ہم کیا حاصل کرنا چاہ رہے ہیں. آج کی ساری ڈبیٹ جو میں نے سنی ہے اور جو کل بھی ہوگی جمعرات تک، جمعرات کو، یہ بڑا عجیب ہے. بالکل اب پی ٹی آئی تھی، پارٹی تھی، آپ پی ٹی آئی میں چلے جاتے. مگر وہ جو انہوں نے کہا کورٹ کے اندر بھی، ہمیں ایسا لگا یا یہ ہمیں ایسا لگا ویری ڈینجرس. دوست، میرے دوست، آپ اور میں اتنی سنجیدہ گفتگو کر رہے ہیں، دنیا پوری چکر میں پھنس گئی ہے، ٹاک شوز ہو رہے ہیں، لوگ اپنے اپنے خیالات کا اظہار کر رہے ہیں. انہوں نے سنا، انہوں نے سمجھا، انہوں نے جانا، ان کی خواہش تھی. سر سارے فورم سامنے تھے، الیکشن کی تاریخ لینے سے لے کر الیکشن ہونے تک بار بار کورٹ میں پی ٹی آئی جاتی رہی، تمام معاملات لے کے جاتی رہی اور ریلیف بھی بہت جگہ ملتا رہا. اس معاملے کو پھر لے کر کیوں نہ گئے؟ نہیں گئی نا، الیکشن کمیشن کی اس کی تشریح کرنی یہ تو بہت ہی خوفناک صورتحال ہے. آپ ان نشستوں میں سے جو نشستیں مختص ہیں اقلیتوں کے لیے، پھر اس کا کیا کریں گے؟ چھوڑ دیں گے آپ ان کو؟ آپ کہیں گے کہ ہم ان کو حاصل نہیں کرنا چاہتے، ایک نیا کرائسس ڈیولپ ہو جائے گا. میں جان بوجھ کے پاکستان کے اندر آپ ایک ایسی صورتحال پیدا کر رہے ہیں کہ غیر یقینی صورتحال گہری ہوتی جائے. جو غیر ملک مدد کرنا چاہتے ہیں وہ 100 دفعہ سوچیں اور سمجھیں کہ کیا یہ لوگ اس قابل بھی ہیں کہ اپنے پارلیمنٹ کو بھی چلا سکیں، اپنے آئین کے اوپر عمل بھی کر سکیں، کہ اپنے انتخابی نتائج کو کبھی بھی مان سکیں. افسوس کی بات ہے. اور میری جو نسل ہے اور جو میرے نوجوان ہیں، ان کو ہم کیا سبق سکھا رہے ہیں؟ کیا ان کے پاس چوائس ہے ماں سوائے ایک دوسرے کی بھد اڑانے کے؟ میں سیاسی سوالات کی بات کر رہا ہوں، ٹھیک، میں قانونی یا آئینی سوالات کی بات نہیں کر رہا. وہ سیاسی سوالات لے کے آ رہے ہیں تو الجھاؤ کو بڑھا رہے ہیں. درست. پلیز الجھاؤ مت بڑھائیں، معاملات کو آگے جانے دیں اور یہ جو صورتحال ہے اسے نکلے. درست ہو گیا. تو بڑا اہم سوال بنتا ہے کہ معاملہ سلجھنے کی طرف بڑھے گا، الجھاؤ کم ہوگا. شہزاد صاحب، درخواست گزار اس وقت سنی اتحاد کونسل ہے سپریم کورٹ میں، مگر پاکستان تحریک انصاف اپنے مطالبات اور تحفظات کے ساتھ ڈیبیٹ وہاں پر یہ ہو رہی ہے، ایڈریس وہاں پر یہ سب کچھ ہو رہا ہے. آپ کو لگ رہا ہے کہ معاملات سموتھ کنکلوژن کی طرف جائیں گے؟ یہ تو بہت مشکل سوال آپ نے پوچھ لیا کہ اس طرف جائیں گے جس کو آپ سموتھ کہیں گی. مجھے نہیں پتا آپ کس کو سموتھ کہیں گی، لیکن سوال آپ کا انٹرسٹنگ ہے اور میں اس کو ایکیڈیمکلی ہینڈل کرنا چاہتا ہوں، نظریاتی طور پر ہرگز نہیں، کیونکہ اس وقت بحث جاری ہے سپریم کورٹ میں اور ہمیں بہت احتیاط سے بات کرنی چاہیے. آپ نے پوچھا کہ سیاسی خودکشی کی ہے یا نہیں. مجھے نہیں پتا سیاسی خودکشی کہیں گے یا سیاسی پھانسی کہیں گے. یہ فیصلہ
تاریخ اور آئندہ کا تاریخ دان کرے گا کہ خودکشی تھی یا پھانسی تھی. ٹھیک. جب آپ کسی پارٹی کا حق چھین لیتے ہیں الیکشن لڑنے کے لیے، ایک سیاسی پارٹی کا کسی بھی الیکشن لڑنے کے لیے، تو پھر اس کی حیثیت ختم کر دیتے ہیں، تو پھر اس سیاسی پارٹی کے جو فالوورز ہیں، جو ممبران ہیں، ان کے حقوق متاثر ہوتے ہیں. یہ تو ایک بنیادی حقیقت ہے، اس سے تو کوئی میرے حال میں نہیں، ہم انکار نہیں کر سکتے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ 1971 میں یا 1970 میں شیخ مجیب الرحمان مشرقی پاکستان کے عوامی لیگ کے لیڈر تھے، اور یہ واضح تھا کہ 6 نکاتی پروگرام کے تحت نہ صرف اٹانومی چاہ رہے تھے، بلکہ اس کے پیچھے ایک ان کی خواہش تھی کہ مشرقی پاکستان کو علیحدہ بن کر دیا جائے اور ایک علیحدہ ملک بنا دیا جائے. ان حالات میں بھی شیخ مجیب الرحمان کو غدار ضرور کہہ دیا گیا، اس سے پہلے یا اس کے بعد الیکشن کے بعد ہی، لیکن اس پارٹی کو کبھی الیکشن سے حصہ لینے سے روکا نہیں گیا. یہ معلوم ہوتے ہوئے کہ پاکستان شاید ٹوٹ جائے گا، شاید 6 نکات غالب آ جائیں گے، ان کی آبادی ہم سے زیادہ تھی، ان کے لوگ ہم سے زیادہ تھے، لیکن اس وقت بھی ملک ٹوٹنے کے باوجود، اس خطرے کے باوجود الیکشن سے ان کو آؤٹ نہیں کیا گیا، جو کہ اس کیس میں ہوا. اب جس سچویشن کے اندر آگے کھائی اور پیچھے کنواں ہو، تو وہ کیا کریں وہ لوگ، ان کے پاس کیا چوائسز کیا ہیں. بڑا سوال جو آج میرے خیال میں ڈیبیٹ آ رہی ہے، جس کو کنکلوژن کی طرف جانا چاہیے، جسے آپ کہہ رہی ہیں کہ اسموتھ کنکلوژن ہونا چاہیے، وہ یہ ہونا چاہیے کہ کیا انصاف ہوا. یہ پہلا سوال اس تمام ججز کو پوچھنا چاہیے اپنے آپ، کیا انصاف ہوا، کیا حقوق کا تحفظ کیا گیا، جو سپریم کورٹ کے بنیادی کام ہے. کیا انصاف ہوا اور کیا حقوق کا تحفظ ہوا. اب حقوق کے تحفظ کے اندر پارٹی کے حقوق بھی ہیں، عوام کے حقوق بھی ہیں، ریاست اور ملک اور قوم کے جو قوانین ہیں ان کا بھی ہے، حقوق ہیں، اور ان کا بھی اطلاق ہے. ان تمام چیزوں کا خیال کرنا سپریم کورٹ کا کام ہے. تیسری بات کی جاتی ہے، بارہا اس کا ذکر ہو رہا ہے ہماری بحث میں سپریم کورٹ کے اندر، وہ یہ ہے کہ آئین کیا کہتا ہے. درست. آئین کے بارے میں بھی بڑی غالب تشریح ہے اور بڑی واضح تشریح ہے. یہ صرف کہ سپریم کورٹ جب آئین کو دیکھتا ہے تو وہ لیٹر کو صرف نہیں دیکھتا، حالانکہ کہا گیا مختلف موقعوں پہ کہ لیٹر کو دیکھا جائے گا، لیٹر اینڈ اسپرٹ. درست. جب آئین کو دیکھا جاتا ہے، پرکھا جاتا ہے ان جگہوں پہ، تو کہا جاتا ہے کہ فریمرز کی انٹینٹ کیا تھی، نیت کیا تھی. جب فریمرز نے آئین بنایا تو ان کی نیت کیا تھی. درست. تو آپ صرف اس ماحول کے اندر، پھر فائنل ایک بات کہ دین کے اندر بھی اجتہاد کی رکھی گئی ایک سہولت. دین کے اندر اجتہاد کی، حالات بدلتے ہیں، معاملات بدلتے ہیں، طریقے بدلتے ہیں، اجتہاد کے ساتھ ایک عمومی اتفاق رائے پیدا کیا جاتا ہے ان حالات کے تناظر کے اندر. تو آج اس ملک جس موڑ پہ کھڑا ہے، ہم اس کے اندر لیٹر کو لے کے چلیں گے یا اس کی اسپرٹ کے حساب سے ملک کی طرف ہم فائدہ مند لے کے جائیں گے. تو اس لیے جب بلے کا نشان چھینا جاتا ہے بدقسمتی سے، تو آپ ایک ایسا، یہ وہ ایلیفنٹ ہے ان دا روم جو کہ اس وقت سامنے ہر جج کی زبان پہ ہے، لیکن منہ سے نکل نہیں رہا اس وقت. لیکن کبھی نہ کبھی یہ سب اس طرف جا رہے ہیں، نکال لیں گے اس بات کو. غلط ہوا، کیا انصاف ہوا؟ مجھے نہیں لگتا. اس وقت سب کا خیال یہ تھا کہ یار یہ زیادتی ہوئی، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. میرا خیال ہے کہ وہ زیادتی ہوئی، اور شاید وہی بنیاد بنی اس سارے جھمیلوں کی اور ان تمام الجھاؤں کی جس کے اندر ہمارے حصے ہوں. سر، کیا ہم الیکشن کے بعد کی جب آپ لیٹر اینڈ اسپرٹ کی بات کرتے ہیں، کیا انصاف ہوا، حقوق کا تحفظ ہوا، جو ڈیبیٹ ہو رہی ہے وہ یہ اینگل بھی دے رہی کہ الیکشن کے بعد کیا ووٹر کے حق کا تحفظ ہوا، کیا ووٹر کو انصاف ملا. ہم الیکشن سے پہلے اس جماعت نے جو انٹرا پارٹی الیکشن کروانا تھا اس کو مکمل مائنس کر سکتے ہیں، جو بطور جماعت اس سیاسی جماعت کی ذمہ داری تھی الیکشن اپنے اندر کروانا، درست چوائسز لینا، الیکشن کے بعد صحیح جماعت میں شامل ہونا. کیا ان کے فیصلوں کو پیچھے رکھ کے ساری ذمہ داری سپریم کورٹ پہ رکھیں گے تو نتائج قابل قبول رہیں گے؟ میرا اپنا خیال یہ ہے کہ یہ پرابلم جو ہے کریٹ کیے جاتے ہیں نا، کوئی بنیاد بنتی ہے نا. یہ کہاں پہ فیصلہ، کس نے فیصلہ کرنا تھا کہ یہ جو ممبران ہیں یہ سنی اتحاد میں جانے چاہیے پی ٹی آئی میں؟ پی ٹی آئی میں کیوں نہیں رہتے؟ پی ٹی آئی اگر پارٹی کے طور پہ الیکشن لڑتی تو یہ سب پی ٹی آئی کے ممبران ہوتے ہیں نا. مگر سر، پی ٹی آئی ایک رجسٹرڈ جماعت کے طور پہ تو موجود تھی نا شہزاد صاحب. وہ کسی بھی جماعت میں جائیں، الیکشن انڈیپینڈنٹ لڑے، سنی اتحاد میں جائیں، اے بی سی میں جائیں، بٹ پی ٹی آئی بھی ایک رجسٹرڈ پولیٹیکل پارٹی تھی. جب آپ نے ایک بیچ بازار کے بیچ چوک کے ایک پھوڑ دیا کچھ گند وہاں پہ، تو اس کے بعد تو پھر اس کی چھینٹیں پڑے گی ہر طرف نا. لوگ بھاگیں گے، ان کو نہیں پتا یہ ہنڈیا پھوٹی ہے یا بم پھوٹا ہے. درست. فی الحال تو لوگ اپنا، تو اس لیے میرا خیال ہے کہ بنیاد پہ دے جانا چاہیے. بنیاد جب آپ نے
معاملات کو کسی خاص نظریے کے ساتھ ایک طرف لے جانے کی کوشش کی تو مسائل پیدا ہوئے اور ان مسائل کا آج پاکستان شکار ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ تو واضح چیز ہے. اور باقی جہاں تک ہاں غلطیاں ان سے بھی ہوئیں. اور کس کے الیکشنز مجھے بتائیے, جب یہ بات کی جاتی ہے کہ اچھا سب الیکشن ایسے ہی ہوتے ہیں جس طریقے سے کسی ایک پارٹی کے ہوئے تو کہا جاتا ہے, مگر ان کا کیس ہمارے سامنے تو نہیں ہے. یعنی یہ کہاں مطلب there is no end to this debate. درست ہو گیا شہزاد صاحب, جواب دے تو اس وقت وہ جماعت ہے جس کے مسائل ہیں, اور اس طرح سبھی جماعتوں کے مسائل کبھی نہ کبھی رہے اور ان کے اوپر بھی دروازے بند ہوتے رہے. تو یہ پھر انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت تھی پی ٹی آئی کو کہ کتنا زیادہ ذمہ داری کا اظہار کرنا تھا اپنے انٹرا پارٹی انتخابات کو لے کر. ایک بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے ان سوچ اور رویوں کی جو دن بدن اس معاشرے اور سماج کے اپنے قابو سے بھی باہر ہوتے جا رہے ہیں. ایک بریک کے بعد پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. پاکستانی سماج میں روز بروز انتہا پسندانہ سوچ اور شدت پسند رویوں میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے. اب سے کچھ عرصہ پہلے تک ملک کے کسی حصے میں شدت پسندی کا واقعہ ہوتا تو کئی حلقوں کا موقف رہتا کہ یہ چھوٹے سے گروہ کا کیا گیا عمل ہے, مگر جس طرح ہمارے معاشرے میں تیزی کے ساتھ شدت پسند سوچ پنپ رہی ہے, کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ مسئلہ اب بھی اجتماعی مسئلہ نہیں؟ کیا یہ حقیقت نہیں کہ آج صرف مذہبی معاملات میں ہی نہیں بلکہ ہمارے سیاسی اور سماجی رویوں میں بھی انتہا پسندی دیکھنے میں آ رہی ہے؟ کھیلوں سے لے کر صحافت اور مین سٹریم میڈیا سے لے کر فیس بک, ایکس, یوٹیوب, ٹک ٹاک تک میں پوسٹ ہونے والا مواد کیا چیخ چیخ کر یہ گواہی نہیں دے رہا کہ بحیثیت معاشرہ ہم انتہا پسند ہوتے جا رہے ہیں؟ اس حقیقت کو تسلیم کرنے کے بعد یہ سوال پیدا ہونا واجب ہے کہ ہمارے ہاں انتہا پسندی میں اضافہ کیوں ہوا؟ اگر یہ معاملہ کسی مذہبی, نسلی, لسانی, تہذیبی یا پھر ڈی این اے تک محدود ہوتا تو پھر آج مغرب کے وہ سماج جہاں قرون وسطیٰ میں مخالفین کو مذہب کے نام پر جلا دیا جاتا تھا, مخالف سوچ کی خواتین کو جادوگرنی قرار دے کر آگ میں جھونک دیا جاتا تھا, دلائل سے بھرپور کتابوں, فلسفوں کو پڑھنا گناہ مانا جاتا تھا, عقل و خرد کی بات کرنے والے سائنسدانوں کو پھانسی اور قید کی سزائیں دی جاتی تھیں, فرقہ وارانہ جنگیں کئی سالوں تک نہیں بلکہ اشروں تک چلتی تھیں, مگر آج یہی مغربی معاشرے مذہبی آزادی, رواداری اور برداشت کے ایسے عملی نمونے بنے ہوئے ہیں کہ بہت سے مختلف مذاہب کے پیروکار ہی نہیں بلکہ عالم و فاضل بھی انہی معاشروں میں قیام کو ترجیح دیتے ہیں. ایسے میں پھر بڑا سوال یہی ہے کہ اگر انتہا پسندی کا تعلق کسی ایک مذہب, نسل, رنگ, قومیت یا ڈی این اے سے نہیں تو پھر ہمارے ہاں انتہا پسندی کا ذمہ دار کون ہے؟ کیا اس انتہا پسندی کے لیے صرف ریاست و سیاست ہی ذمہ دار ہیں یا پھر اس انتہا پسندی کو بڑھاوا دینے میں ہمارے سماجی رویوں کا بھی دخل ہے؟ اگر سماجی رویے ہی ہماری انتہا پسندی کے بڑے ذمہ دار ہیں تو پھر ایسے سماجی رویوں کو تشکیل دینے میں بڑا کردار کس کا ہے؟ اسی اہم معاملے پر گفتگو کریں گے. سوال آپ سب کے لیے, انتہا پسند سوچ, شدت پسند رویے کیا ریاست اور معاشرہ معاملے کی سنگینی کو سمجھنے میں ناکام ہو گئے ہیں؟ حسن نثار صاحب. ویسٹ کا جو آپ نے حوالہ دیا ہے نا جی, وہ بہت خوبصورت, بہت اعلیٰ, بہت خوبصورت, بہت شاندار. اس پہ میں کامنٹ کروں لیکن مجھے چونکہ سنسار ہونے کا شوق نہیں ہے. ایک دو چیزیں ہیں ان کی یہاں سے منوپلی ختم کر دو, خیر نہیں وے تو. لیکن آپ کا جو سوال ہے وہ کہ معاشرہ معاملے کی سنگینی کو سمجھنے میں ناکام ہو گئے ہیں اور یہ وہ, تو منی آپا مجھے صرف ایک بات بتا دیں آپ اور ہمارے باقی ساتھی کہ یہ بدنصیب ریاست اور یہ بدنصیب معاشرہ اور کس معاملے کی سنگینی کو سمجھنے میں کامیاب دکھائی دے رہا ہے. ابھی ایسٹ پاکستان کا بھی ذکر ہوا, آپ نے ویسٹ کے حوالے سے جو بات کی, ننگی چٹی بات. ہم تو وہ ابھی میں ریسنٹلی 2-4 دن پہلے میں نے کہیں پڑھا تھا کہ دلائی لاما صاحب علاج کے لیے امریکہ گئے ہیں. وہ ہمارا لاما, ان کا دلائی لاما, امریکہ. بے روی کا شکار بھی وہی. بہت گند بک رہا ہے یہاں اور کوئی روکنے والا نہیں. وہ ہم تو گندا دودھ اس کو نہیں روک سکتے جو بالا درجے کی غلاظت ہے اس کا کون. اچھا اگر باقی کسی معاملے کی سنگینی آپ کی کھوپڑی میں نہیں گھسی, ٹاپ ٹو ٹو ان دس کنٹری سب کے سب اپنے گریبانوں میں جھانکنے کی بجائے دوسروں کے گریبان پھاڑنے کو ترجیح دیتے ہیں.
खुद पे इस्लाम के अलिफ का नफाज नहीं है, खुद पे, दूसरों पे नाफिज करने के पीछे जहालत, मिलावट, ये जो भाषणों के अंदर जो गलाजत, जहालत और जाती एहसास जुर्म। वो एक आदमी कह रहा है मैं मुसलमान। एक आखिरी बात सुन लें, हुजूर से किसी ने पूछा कि अगर दो मुसलमान आपस में मुतसादम हो जाएं, तलवारें निकाल लें और एक कत्ल हो जाए, सुभान अल्लाह, एक कत्ल हो जाए दोनों मुसलमान, तो सूरत हाल क्या होगी? वो तो मर गया बेचारा। आपने कहा दोनों जहन्नुमी। बात सुने, फरमाया दोनों जहन्नुमी। चूंकि जो तगड़ा था उसने उसको, जो उससे कमजोर था उसको मार दिया। नीयत उसकी भी यही थी। कोई इस मुल्क में कोई इस काबिल दिखाई देता है किसी पे उंगली उठाए? कौन लोग हैं ये? अशराफिया हम करते रहते हैं। मैं तो उनको बदमाशिया का लफ्ज मैंने 30 साल पहले दिया था। नीचे क्या है? गंदे गलीज लोग, जिन लोगों ने ये हरकत की है, जाओ जाके उनके बारे में सर्वे करो, वो करते क्या हैं, उनका उनके मोहल्लों में, गलियों में उनका स्टेटस क्या है। स्टेटस से मुराद मेरी वो नहीं है, उनकी वजह शोहरत क्या है? दुरुस्त, कुछ भी नहीं। ठीक है इफ्तिखार साहब, ये जिन हम रवैयों और सोच की बात कर रहे हैं, सियासी, तहजीबी, समाजी, जिम्मेदार कौन है? क्योंकि सरगोधा से सवात और सवात वाले दिन एक शख्स ने वालिदा और बहनें और टैक्सी में सफ़र करते शख्स ने मुसाफिर को, मतलब है कोई आखिर नहीं है किसी बात की। कहाँ किसको किस वक्त गुस्सा आए और कौन ना बचे। देखो बहुत बुरी बात है, जब वो दो भाई मारे गए थे ना, मुगीस और मुनीब, और जिस अंदाज में और जिस ढंग में मारे गए थे, और फिर जो मुकदमा चला और उससे जो नतीजा नहीं निकला, फिर एक नौजवान जो बहुत पढ़ा लिखा था KPK में, मशाल यूसुफ से, मशाल को जब जिस तरीके से मारा गया और वो मुकदमा चला और उसमें के लोग भी बच गए, फिर जिस तरीके से आपने एक बाहर से आए हुए शख्स को सियालकोट में श्रीलंकन को लिंच कर दिया, फिर आपने मियाँ चन्नू में ये हरकत कर दी, फिर आपने अभी पिछले दिनों सवात में हरकत कर दी। वो हम कौन हैं, क्या कर रहे हैं, किसके लिए कर रहे हैं? आपने कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट्स के दरमियान जो इख्तलाफ राय था, उनकी सोच का, फ़िक्र का, उसका जितना खुल के इजहार किया है, मैं ख्वाहिश करूँगा कि पाकिस्तान की नौजवान नस्ल उसको पढ़े, उस इख्तलाफात को जानने की कोशिश करे और कोशिश करे कि फिर वो कौमें उन इख्तलाफात से बाहर कैसे निकली, कैसे ये तय हुआ कि जो फैसला है वो कौन करेगा, फैसले की कुव्वत किसके पास होगी। ये उनकी बहुत कुर्बानियों के बाद हुआ था ना। इस पे किताबें मौजूद हैं, किताबें लिखी गई हैं, हकीकत पर मबनी हैं। और ये मेरे लोग जो दोस्त मेरी बातें सुन रहे हैं, जो बैरून मुल्क रहते हैं, वो उन महलों और गलियों में से गुजरते हैं जहाँ पे ये वाक़यात हुए हैं। हमें उनसे समझ लेना चाहिए, उनसे सीख लेना चाहिए। अगर ये फैसला किया जाता है कि दहशत गर्दों के ख़िलाफ़, इस तरह के लोगों के ख़िलाफ़ रियासत कदम उठाएगी, तो जवाब दिया जा रहा है कि हम रियासत को ऐसा नहीं करने देंगे। तो फिर सोच लीजिए कि हम किधर को जाने वाले। ठीक है जी, एक ब्रेक पे जाते हैं तो शहजाद साहब और अफसार साहब का पॉइंट ऑफ व्यू सामने रखेंगे। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में खुशामदी। शहजाद साहब, यह जो हमारे समाजी रवैये हैं, इनकी तश्कील का बड़ा जिम्मेदार फिर कौन है? अच्छा आयशा, आपने 3 चीजों का जिक्र किया। एक अपने कहा सियासी, समाजी और मजहबी, तीन जो हिस्से हैं, इनका आपने जिक्र किया। देखिए, जहां पर सियासत मजहब को इस्तेमाल करना शुरू कर दे और जहां मजहब सियासत बन जाए, तो वहां पर ना सियासत अपना रोल सही अदा कर सकती है, ना मजहब अपनी हकीकत में असल सूरत में रह सकता है। सबसे बड़ा मसला आता है समाजी चीज़ों के अंदर। और समाज कब तनज़ली की तरफ जाता है? हम तनज़ली की तरफ जा क्या रहे, हम वहाँ पे गढ़ों में गिर चुके हैं तनज़ली के, तो हम कैसे वहाँ पहुँचे, ये बुनियादी सवाल है। मेरी नज़र के अंदर जब हमने कानून की अमलदारी ख़त्म कर दी इस मुल्क के अंदर से, कानून को मानना बंद कर दिया,
कानून से ऊपर और मावरा चीज़ें शुरू हो गई और ऐसी ताकतें और कुव्वतें पैदा हो गई या ऐसे इन्फ्लुएंसेस पैदा हो गए जो कि कानून से ऊपर थे, उस वक्त माशरा जो है उसके अंदर कानून की अमलदारी ख़त्म हो चुकी। जब ख़त्म हो गई कानून की अमलदारी तो फिर लोगों ने विजिलेंटिज्म का रास्ता इख्तियार किया। लोग क्यों खुद ये अमल करते हैं, क्यों कानून का रास्ता इख्तियार नहीं करते? क्योंकि कानून या उनकी नज़र में है ही नहीं, एग्जिस्ट ही नहीं करता, और दूसरा है तो बिल्कुल एक किस काबिल नहीं रह गया। कानून उनको वो रास्ता नहीं देता जिसके तहत किस अपना हक या अपना जो भी उनकी तकलीफ है उसको दूर कर सके। तो मेरा अपना ख्याल ये है कि कंबाइंड तरीके से सबका एक क्यूमुलेटिव इफेक्ट है जिसकी वजह से हम आज यहाँ पहुंचे हुए हैं। ये बिल्कुल सही कहा गया कि जिस सफ़र से गुजर के यहाँ पे हम आए हैं, सियालकोट से शुरू करें और अब जो कुछ हो रहा है, जब से हो रहा है और कब से हो रहा है, यानी किसी के अंदर भी आपको कोई नजर आया? मुझे तो वो मोटरवे वाला किस्सा नहीं भूलता जिसके अंदर खातून के साथ ज्यादती की गई। बिल्कुल। उस केस का क्या हुआ? ये जो अभी नूर मुकद्दम का केस है इसका क्या कुछ भी नहीं। ये कौन सा निज़ाम इंसाफ है जो किस तरीके से, वो बच्ची जो थी चलो उसको तो फांसी हो गई, पता नहीं कितने अरसे बाद हुई। तो किसी किस्म पे कहीं ना कहीं पे इस कानून के निज़ाम को, इस इंसाफ के निज़ाम को फिर से रिव्यू करना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कि ये माशरे जो इंसाफ क्यों एक रीढ़ की हड्डी है किसी माशरे की, कि उसका होना, उसका अमल किया जाना, उसके ऊपर फॉलो करना उसको जरूरत होती है, तभी माशरे तश्कील पाते हैं ना। तो जिस माशरे की आप रीढ़ की हड्डी हटा देंगे, खत्म कर देंगे, माशरा बिल्कुल खत्म होकर रह जाएगा। तो वही हुआ हमारे साथ। रास्ते क्या है मुझे इसके मालूम नहीं है, बहुत लायक पायक लोग बैठे हैं वो बता सकते हैं, लेकिन कहने का मतलब ये है कि हमें ये पता कम से कम होना चाहिए, शायद आज भी अगर रास्ते दुरुस्त कर लें, कानून की कोई हैसियत बना लें, कानून को पाक साफ कर लें और उसकी अमलदारी शुरू कर दें, तो शायद हमारे लिए बेहतरी का रास्ता निकल। अब साहब पाकिस्तान जिन इलाकों में है रवादारी रही है, इन इलाकों में अगर हम तारीख में चले जाएं, हम जहां आज खड़े हैं कि हम समझने में नाकाम हो गए हैं, हम रिवर्स हो सकते हैं, अंडू कर सकते हैं बहुत से मामलात को। हम खड़े नहीं होंगे तो अंडू कैसे होगा? ये बात आपकी ठीक है कि इन इलाकों में रवादारी बहुत थी। इस बात मैं बचपन से जाता रहा हूँ और मैं हैरान हो गया था, कलाम में स्कूल के ऊपर डेट लिखी हुई थी 1902 या 1904 का वो बना हुआ स्कूल था, 125 साल पहले। तो वहाँ तालीम पहुँची हुई थी, बहुत ही रवादारी थी इस माशरे में। और लेकिन अब क्या हुआ है आपके सामने है, और उसकी वजह है, अगर हम रेत में सर दबाएँगे, किसी ने शायद पहले भी कहा है, तो फिर तो कुछ नहीं हल है ना। देखें पिछले 10-12 साल से इस मुल्क में बाकायदा कोशिश करके लोगों के जहनों में इंतहा पसंदी ड्रिल की गई, उनको नफ़रत करना सिखाया गया, जहर भरा गया। एक वो अब हमारे शेख रशीद साहब हैं, अभी फिर टीवी चैनल्स पे उनको बार बार लाया जा रहा है। क्यों लाया जा रहा है? मैं एक सियासतदान नहीं, बहुत सारे सियासतदान हैं, खान साहब भी उन्हीं में शामिल हैं। कितना लोगों को जलसों में उनका मार दो, गिरा दो, जला दो, तशद्दुद पे उकसाते रहे, एक लोगों का जहन साजी कर दी कि जी हर चीज़ का इलाज है तशद्दुद, मॉब लिंचिंग, फौरी इंसाफ ऐसे मिलेगा। वो लोगों का जहन बन गया, और ऐसा जहन बन गया है कि ज़रा सी बात ही नहीं कोई बर्दाश्त हो रही, और ना ही कुरान के उस पे चाहते हैं, ना ही अब सर साहब क्या मुआशरती नाइंसाफ़ी हमें रवादारी और बर्दाश्त से दूर ले गई? नहीं, ये एक आस्पेक्ट है, ये सिर्फ सारा आस्पेक्ट नहीं है। मैं बहुत गरीब माशरों में रवादारी, और जो आप जिस माशरे की बात कर रहे हैं वो गरीब माशरा था, उस वक्त सवात में भी गुर्बत बहुत थी, लेकिन रवादारी थी। रवादारी का गुर्बत से कोई ताल्लुक नहीं है, नीयत से ताल्लुक है। भरे पेटों की गंदी नीयत वाले लोगों ने इस मुल्क के लोगों के जहनों में नफरत और जहर भरी है जो अब बाहर निकल रही है। मैं आपको एक रिसेंट एग्जाम्पल दे देता हूँ, उसमें कोई ऐसी बात नहीं है, लेकिन इंतहा पसंदी आप सोचें और खौफ देखें कि मदर मिल्क बैंक एक बना, सूरह बकरा की आयत 233 है जिसमें ये सारा इसका निज़ाम के बारे में बात कर दी गई है। लेकिन उसके बावजूद पहले एक फतवा आया मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ही की, मैंने तर्जमा और उनका भी तफसीर और कुरान का पढ़ा हुआ है, उसमें भी यही आयत का तर्जमा है 233 का, जो बाकी कुरान की तर्जमे और तफसीर में है। लेकिन एक फतवा दे दिया पहले कि हाँ हो सकता है जायज़, कुछ अरसे बाद कोई प्रेशर आया कहीं से तो फतवा दे दिया कि नहीं हो सकता। ऐसा फतवा हम डिब्बे के दूध पे नहीं देखा हमने कभी। तो जब हम अपने ही इतने छोटे छोटे और वाज़े अहकामात ही को सही तरह आगे नहीं लेके चलेंगे, और आप ना उन लोगों को, कुछ लोगों को तो ये जो सवात के लोग हैं, आपके ख्याल में इन्होंने कुरान पढ़ा हुआ है, उनको तर्जमे का पता है, बस मॉब उसमें चल पड़ते हैं और वो मॉब को सिखाया गया। रवैयों पर आ गई है बात। प्रोग्राम से इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह।